बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं मैं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। रायबंड पुलिस ने जराइम पेशा अफराद के गिर्द घेरा तंग कर दिया। चौकी इंचार्ज बाईपास मोहम्मद अफजाल ने पुलिस टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए 3 रुकनी डिकेट गैंग गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान ने रायबंड और गिरदनवाह में डिकेटी की वारदातों का इंकशाफ किया है। 3 रुकनी डिकेट गैंग में बिलाल, सजाद और दानिश शामिल हैं। गिरफ्तार मुलजमान से असला बरामद करके मुलजमान के खिलाफ मुकदमा थाना सिटी रायबंड में दर्ज कर लिया गया है। मुलजमान को मजीद तहकीकात के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया। SHO रायबंड सैयद वकार बुखारी का कहना है कि जराइम पेशा अफराद किसी भी रायत के मुस्तहिक नहीं, इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाइयां जारी रहेंगी। हारूनाबाद से खबर शामिल करते हैं। हारूनाबाद के नवाही गांव 78-1L में शदीद गर्मी से 4 बच्चे बेहोश। रेस्क्यू टीम ने इब्तदाई तिब्बी इमदाद की फराहमी के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया। डॉक्टर का कहना है कि बच्चों की हालत खतरे से बाहर है। हारूनाबाद के नवाही गांव 78-1L में हीट व्यू के बायस 2 बच्चियां और 2 बच्चे बेहोश हो गए जो बुखार और डायरिया में मुब्तला थे। रेस्क्यू टीम ने इतला मिलते ही मौके पर पहुंचकर मुतासरा बच्चों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद देकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मेडिकल ऑफिसर THQ का कहना है कि मुतासरा बच्चों की हालत अब खतरे से बाहर है। चारों बच्चे असद, अली हसन, ईमान फातिमा और फिजा अली हीट व्यू का शिकार हुए हैं। अब खबर शामिल करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहाँ हमारे डिस्ट्रिक्ट नामाई निगार गुलाम शबीर लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील कोटचुट्टा के इलाके मौजा नवा शमाली बस्ती कबीर वाला नज़द खाजन मुराद रब नवाज खान कामलानी का बेटा सरदार नूर मोहम्मद खान कामलानी का भतीजा मुमताज़ खान कामलानी का कज़न मोहम्मद इसहाक खान के जनाजे में सैकड़ों अफराद की शिरकत। मरहूम के हक दुआ कराई कि अल्लाह ताला मरहूम मोहम्मद इसहाक को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मरहूम के लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। खबर शामिल करते हैं जड़ावाला से। जफर खोकर की रिपोर्ट के मुताबिक जड़ावाला CPO की खुली कचहरी अवाम को दहलीज पर इंसाफ की फराहमी की यकीन दहानी। जड़ावाला जिला फैसलाबाद के CPO साहबजादा बिलाल उमर ने म्यूनसिपल कमेटी जड़ावाला में खुली कचहरी का इनेकाद किया, जिसमें अवाम के मसाइल को बर वक्त हल करने के फौरी अहकामात जारी किए। इस मौका पर SP ज़ियाउल हक, DSP जड़ावाला मोहम्मद अजीम भट्टी, DSP खड़ियावाला समेत सर्कल भर के SHOs और दीगर अफसरान ने शिरकत की। खुली कचहरी साइलिन ने पुलिस की कारकर्दगी, इमलाकी तनाज़नात और समाजी तहफ़्फ़ुज़ जैसे मसाइल पर शिकायत पेश की। CPO बिलाल उमर ने मुतल्लिक़ा अफसरान को हिदायत दी कि तमाम शिकायत का अज़ाला 24 घंटों के अंदर यकीनी बनाया जाए। उन्होंने जोर दिया कि खुली कचहरी का बुनियादी मकसद आवाम को इनकी दहलीज पर इंसाफ फराहम करना है। साहबजादा बिलाल उमर ने वाज़िया किया कि साइलिन को बर वक्त इंसाफ की फराहमी हमारी अव्वलीन तरजीह है। इनके मुताबिक ऐसे फोरम से न सिर्फ आवाम और पुलिस के दरमियान फासले कम होते हैं, बल्कि जुर्म की शरह में भी नुमायां कमी वाक़या होती है। उन्होंने ये भी कहा कि जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत मुजरमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। ये इकदाम दीगर इस्लाह जैसे विहाड़ी अटक में खुली कचहरियों के तसलसल में है, जहाँ अवामी मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल किया जा रहा है। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के हालिया बयानात के मुताबिक अदालती और इंतजामी अदारों को अवामी शिकायत पर फौरी तवज्जो देने की हदायत की जा रही हैं। CPO के दफ्तर से जारी होने वाले बयान में बताया गया है कि मुस्तकबिल में भी ऐसी कचहरियों का इनेकाद किया जा रहा है ताकि शहरियों को बिला ताख़ीर इंसाफ मिल सके। इस मौका पर मौजूद अवामी नुमाइंदों ने इस कदम को इंसाफ तक रसाई का मुस्तर ज़रिया करार दिया। रहीम जारहान कोट समाबा नहर अब्बासिया लिंक में वाहिद जुम्मन शाह के मुकाम पर बड़ा शगाफ पड़ गया है। शगाफ के बायस तेज़ बहाव का पानी नज़दीकी आबादगों में दाखिल हो गया है, जिससे इलाके में शदीद खौफ व हरास फैल गया है। रहीम जारहान ऐनी शाहिदीन के मुताबिक शगाफ अचानक पड़ा और देखते ही देखते पानी ने करीबी घरों और फसलों का रुख कर लिया। मुतासरा इलाकों में मुमकिन जानी और माली नुकसान का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1122 पुलिस थाना कोट समाबा और मुतल्लिका महकमों की टीमें मौके पर पहुंच गई हैं। नहर का पानी रोकने और शगाफ पर काबू पाने के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दामात जारी हैं। इलाका वकीलों ने हुकूमत से फौरी मदद और शगाफ की मरम्मत का मुतालबा किया है ताकि मज़ीद नुकसान से बचा जा सके। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये हादसा हुआ है अब्बासिया लिंक कैनाल में, और ये गरीब लोगों की बस्ती है, मजदूर लोग हैं और ये उनके पानी उनके घरों में घुस गया है और ये लोग नकल मकानी पे करने पे मजबूर हैं। तो हमने इरिगेशन वालों को भी इत्तला दी है और इंतज़ामिया तक भी अपनी ये गुजारिश पहुंचाई है। ताहाल अभी तक 2 घंटे हो गए हैं, कोई मशीनरी आई है
اور نہ ہی کوئی یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دکھائیں ذرا یہ روڈ کا حال ہے، کچھ نہیں اور ہوا یہاں پہ کوئی ایک گاڑی پی ڈی ایم میں کی آئی ہے، اس نے تصویریں لی ہیں اور وہ جناب وہ چلی گئی ہے، اور یہاں پہ لوگ خوف و ہراس کا عالم ہے۔ بلکہ یہ روڈ شاہی روڈ ہے خانپور کی، جو ابھی پانی جو کراس کر گیا ہے وہاں سے، جو پیٹرول پمپ ہے وہاں سے لوگ اپنے مال، اپنے ڈنگر، اپنے تمام چیزیں جو ہیں وہ باہر نکال رہے ہیں اور اپنے گھروں کو بچانے کی خود کوشش کر رہے ہیں۔ اپنی مدد حال اس وقت تک کوئی انتظامیہ کی طرف سے یا اپنے جو ہیں اپنی مدد آپ کر رہے ہیں۔ اردو والے ہیلو جی بس اچھا یہ 1122 کی مشینری ابھی پہنچی ہے 2 گھنٹے کی، اور پانی اوور فلو ہوا ہے، تو ہمارے یہاں تو نظام ہے ہی نہیں نا کوئی۔ وہاں پہ اگر افسران سے بات کریں تو وہ شکوہ کرتے ہیں کہ کوئی ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے پاس جو عملہ نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی، اب دیکھیں نا ایکچوئل تو ان کے اپنی مشینری ہونی چاہیے تھی، اب وہ پرائیویٹ مشینری کے لیے ترلے لے رہے ہیں، کوئی مشین ملے نہ ملے، لیکن ابھی تک یہ ہمارے اداروں کا حال ہے۔ یہ ہمارے محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ، یہ میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اداروں کو مضبوط کیجئے۔ آپ اگر آج یہ یہاں پہ کوئی ہوتی، یہاں پہ اگر آپ مشینری ہوتی کوئی جو ہے نا، تو آپ ضرور یہاں پہ پہنچتی، مدد کے لیے پہنچتی۔ بالکل۔ اب ابھی تک آپ دیکھیں کہ لوگ جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت قصبہ پرسی کے عالم میں جو ہے نا وہ اپنا پھر رہے ہیں، اور کوئی جو ہے وہ 2 گھنٹے سے کوئی ذمہ دار یہاں پہ نہیں پہنچا۔ 2 گھنٹے ہو گئے اور میں نے خود اطلاع دی ہیں۔ اوے بیٹا، اوے اوے بیٹے، کراچی سندھ سے ہمارے بیورو چیف عرفان مری کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی راؤ صفدر کا گلشن حدید عوام کو پیغام، مزید جانیے اس ویڈیو بیان میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں راؤ صفدر ریاض چیئرمین یونین کمیٹی 4 گلشن حدید فیز 2 اہلیان گلشن حدید سے مخاطب ہوں کہ آج پاکستان اسٹیل کی نااہل انتظامیہ نے پانی کے کنیکشن کو ڈسکنیکٹ کرنے کے لیے لیٹر جاری کیا ہے۔ میں اس نااہل انتظامیہ کو متنبع کرنا چاہتا ہوں کہ اس بارے میں ایک پٹیشن داخل کی گئی ہے، جو کہ راؤ محمد سرفراز جو میرے بڑے بھائی ہیں، انہوں نے ہائی کورٹ میں یہ پٹیشن داخل کی ہے۔ اب چونکہ یہ معاملہ ہائی کورٹ کے انڈر ڈسکس ہے تو لہذا کوئی ڈسکنیکشن نہیں ہو سکتی۔ اگر اس کے باوجود یہ نااہل انتظامیہ اس طرح کا کام کرے گی تو یہ ہم ایک پٹیشن اور ڈالیں گے جو کہ کورٹ آف کنڈیمپٹ کے طور پہ وہ دائر کی جائے گی۔ میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سال سے بہت سارے لوگوں کے گھروں میں پانی نہیں آتا، اس کے باوجود لوگ بل دیتے ہیں۔ اسٹیل مل کی نااہل انتظامیہ نے 350% بلوں میں اضافہ کیا اور اس کے بعد ابھی پھر دوسرا بل بھی بھیج دیا۔ ہم خود یہ چاہتے ہیں، عوام بھی یہ چاہتی ہے کہ ہم یہ اسٹیل مل کی انتظامیہ کو بل دیں، لیکن 350% اضافہ ناگزیر ہے۔ اسٹیل مل کی انتظامیہ کا لیٹر میرے پاس آیا، میں نے اس کا جواب بھی دیا کہ ہم بیٹھ کے نیگوسیشن کرتے ہیں، لیکن بجائے نیگوسیشن کرنے کے انہوں نے آج لیٹر جاری کر دیا کہ جی ہم ڈسکنیکٹ کرنے جا رہے ہیں۔ میں اس نااہل انتظامیہ کو متنبع کرنا چاہتا ہوں کہ یہ غیر قانونی، غیر آئینی اقدام سے گریز کریں، ادروائز گلشن حدید کی عوام آپ پرزور طور پہ اس کی مذمت کرے گی، اور میں بے شک چیئرمین گلشن حدید فیز 2 کا ہوں،
लेकिन फेज 1 स्टील टाउन और फेज 2 इसकी तमाम आवाम के साथ मैं खड़ा हूंगा और इंशाअल्लाह ताला हम मुज़ाहमत करेंगे। अल्लाह ताला आपका और मेरा हामी और नाज़िर। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से हमारे ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक एसपी इन्वेस्टिगेशन हाफिजाबाद मोहम्मद इमरान कालरू ने इंसाफ आपकी दहलीज पर के तहत थाना सिटी हाफिजाबाद और थाना सदर हाफिजाबाद में खुली कचहरियाँ मुनक्कद की। अवामी शिकायत के फौरी हल के अहकाम जारी किए। सुप्रिटेंडेंट इन्वेस्टिगेशन हाफिजाबाद मोहम्मद इमरान कालरू ने थाना सिटी हाफिजाबाद और थाना सदर हाफिजाबाद में खुली कचहरियों का इनेकाद किया। इन खुली कचहरियों के दौरान शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और अपने मसाइल और शिकायत बराह रास्त एसपी इन्वेस्टिगेशन के सामने पेश की। मोहम्मद इमरान कारून ने तमाम शिकायत बगौर सुनी और मौके पर ही मुतल्लिका पुलिस अफसरान को उनके फौरी हल के अहकाम जारी किए। एसपी इन्वेस्टिगेशन हाफिजाबाद मोहम्मद इमरान कारून ने कहा कि खुली कचहरियों का मकसद अवाम के मसाइल को फौरी और मौसर अंदाज में हल करना और पुलिस और शहरियों के दरमियान एतमाद की फिजा को फ़रोग देना है। उन्होंने अफसरान को हदायत की कि साइलिन की हर दरख्वास्त को कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम पर फौरी तौर पर रिकॉर्ड किया जाए ताकि शिकायत पर बर वक्त कार्रवाई मुमकिन हो और इनका बाकायदा फॉलो अप लिया जा सके। इंसाफ आपकी दहलीज पर अवाम के साथ पुलिस हाफिजाबाद अवामी खिदमत का ये सिलसिला जारी रखेगी। कराची सिंध से हमारे ब्यूरो चीफ इरफान मरी के मुताबिक सूबाई मुतसिब सिंध मोहम्मद सोहेल राजपूत के ज़ेर सदारत एडवाइज़र रीजनल डायरेक्टर का इजलास सूबाई मुतसिब सिंध के दफ्तर में मुनक्कद हुआ, जिसमें सेक्रेटरी सूबाई मुतसिब सिंध मंसूर अब्बास रिजवी, रजिस्ट्रार मसूद इशरत, मशीरान और रीजनल डायरेक्टर्स ने शिरकत की। इजलास में सरकारी महकमों के खिलाफ सूबाई मुतसिब सिंध के दफातर में दर्ज अवामी शिकायत का जायजा लिया गया और तफसीली गुफ्तगू की गई। इजलास में सूबाई मुतसिब सिंध को ब्रीफिंग दी गई कि 1 जनवरी 30 अप्रैल 2025 तक सूबाई मुतसिब सिंध दफातर में दर्ज होने वाली शिकायत 5000 से ज़ायद हैं, जिनमें 2000 से ज़ायद शिकायत का अजाला कर दिया गया, जबकि 600 से ज़ायद शिकायत मज़ीद कार्रवाई के लिए मुतल्लिका इदारों को भेजी जा चुकी हैं। इजलास में मज़ीद बताया गया कि कानूनी सकम से बाहर होने के सबब कुछ शिकायत रद्द कर दी गई, जबकि कुछ शिकायत ज़ीरो अल्तवा हैं। सूबाई मुतसिब सिंध मोहम्मद सोहेल राजपूत ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि हमें शिकायत में मज़ीद इजाफे के लिए खुली कचहरियाँ, तालीमी इदारों में गाही सेमिनार्स और वर्कशॉप्स, बल्दियाती नुमाइंदगान और अवाम के साथ इजलास करने के लिए ठोस इक़दाम करने होंगे और अवाम को फौरी इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाना होगा। उन्होंने कहा कि सूबाई मुतसिब सिंध वाहिद इदारा जो बिला मुआवजा अवाम को फौरी इंसाफ की फराहमी का ज़ामन है, लिहाजा हमें अवाम के एतमाद को इदारे की जानिब मज़ीद मजबूत करने की ज़रूरत है। कराची मीर से ऑन न्यूज़ के रिपोर्टर इमरान अली शर की रिपोर्ट के मुताबिक खवातीन की बहबूद के लिए मुश्तरका हिकमत अमली पर मशावरत। वज़ीर बराए तरक्की खवातीन मोहतरमा शाहीना शेर अली की ज़ेर सदारत अहम इजलास। वज़ीर बराए तरक्की खवातीन सिंध मोहतरमा शाहीना शेर अली की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें खवातीन की फलाह बहबूद के लिए मुख्तलिफ महकमों के बाहमी ताउन से काम करने पर तबादला ख्याल किया गया। इजलास में रुकन सूबाई असम्बली और सिंध असम्बली के काउंस बराए खवातीन की कन्वीनियर MPA उम्मे हबीबा तंजीला, सेक्रेटरी वीमेन डेवलपमेंट रशीद अहमद जरदारी, सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर परवेज़ अहमद सहर, सिंध ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरमैन इकबाल अहमद धीतू, रुकन रिदा और एडिशनल सेक्रेटरी ला सलीम सोमरो ने शिरकत की। इजलास के दौरान इस बात पर इत्फाक किया गया कि वीमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट दीगर मुतल्लिका महकमों के साथ मिलकर खवातीन के मसाइल के हल और उनकी फलाह के लिए मरबूत और मौसर इक़दामात करेगी। कराची सिंध से हमारे ब्यूरो चीफ इरफान मरी के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MPA और साबिका सूबाई वज़ीर फ़याज़ अली भट्ट की पीपल्स लीडर विंग के सदर MNA अदी फरियाल तारपुल साहिबा से मुलाकात। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से इफ्तिखार अहमद फरीदी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकपतन रेस्क्यू 1122 की गाड़ी को आग लग गई। आग लगने से गाड़ी जलकर मुकम्मल खाकसर हो गई। रेस्क्यू की टीम आग बुझाने में मसरूफ। गाड़ी में मेडिकल टेक्नीशियन और ड्राइवर मौजूद थे, जिन्होंने भाग कर जान बचाई। वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू की टीम ने ऑपरेशन शुरू कर दिया। रेस्क्यू की टीम आग बुझाने में मसरूफ। रेस्क्यू के मुताबिक आग लगने की वजूहात मालूम न हो सकी।
آپ خبر شامل کرتے ہیں شہر کائے سے، جہاں ہمارے نمائندے رؤف عرفان کی رپورٹ کے مطابق سربراہ پاکستان سنی تحریک محمد شاداب رضا نقشبندی نے کہا ہے کہ نریندر مودی کی مقبولیت تیزی سے گرنے لگی۔ پہلگام واقع بہار کے الیکشن جیتنے کے لیے کروایا گیا بھارتی سیاستدانوں کا بیانیہ کھل کر سامنے آ گیا ہے کہ مودی الیکشن جیتنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ پہلگام حملہ بھی انتخاب سے ہوا ہے، اس کا پورا فائدہ مودی نے اٹھایا۔ بی جے پی کے جنونیوں کو مسلم نسل کشی اور مسلمانوں کی عبادت گاہوں کو جلانے کا لائسنس دیا۔ مقبوضہ کشمیر میں مسلمانوں کی زندگی مفلوج اور مقبوضہ کشمیر کو مودی حکومت نے جیلان بنایا ہے۔ پاکستان ایک آزاد خود مختار ملک ہے، کسی نے میلی آنکھ سے دیکھا تو آنکھیں نکال دے گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے مرکز اہل سنت سے جاری ایک بیان میں کیا۔ محمد شاداب رضا نقشبندی کا کہنا تھا کہ ہزدار میں معصوم بچوں کے بس پر بم حملہ دہشت گردوں کی بزدلانہ کارروائی کا حساب دہشت گردوں اور اس کے پیچھے چھپے ہاتھوں کو کاٹ کر لیں گے۔ بھارت دہشت گردانہ کارروائیوں سے باز نہیں آیا تو اس کا خمیازہ اس کو بھگتنا پڑے گا۔ پاکستان دہشت گردی کے عناصر کو ختم کرنے کے لیے حالیہ جنگ میں ہے۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے نیشنل ایکشن پلان پر مکمل عمل درآمد کیا جائے۔ کراچی سندھ سے ہمارے بیورو چیف عرفان مری کے مطابق نساء چودھری کا اون نیوز سے گفتگو۔ ان کا کہنا ہے کہ سندھ پولیس میں تبادلہ تقرری اعلیٰ افسر کے احکامات، انسپکٹر گل حسن کلہوڑو کو SHO اور عوامی کالونی کا چارج لینے کا حکم۔ پوری اون نیوز HD سیٹلائٹ ٹیم مبارکباد پیش کرتی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں نارووال ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق نارووال بین الاقوامی حیاتیاتی تنوع کا عالمی دن محکمہ ماحولیات کے زیر اہتمام انٹرنیشنل بائیو ڈائیورسٹی ڈے کے موقع پر آگاہی ریلی کا انعقاد۔ ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا کی زیر نگرانی اسسٹنٹ ڈائریکٹر ماحولیات جوہر عباس اور سینئر انسپکٹر محمد عرفان کی قیادت میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں فیلڈ سٹاف سمیت دیگر شہریوں نے شرکت کی۔ ریلی کے اختتام پر سینئر انسپکٹر محمد عرفان نے کہا کہ عالمی سطح پر اس دن کو منانے کا مقصد پودوں، جانوروں، پرندوں اور آبی حیات کی افزائش، نشوونما اور اس کی حفاظت کے حوالے سے لوگوں کو آگاہی فراہم کرنا ہے۔ بیورو چیف اظہر تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق SSP کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ ملتان ریجن ملتان کیپٹن ریٹائرڈ کامران عامر خان سے معروف سماجی شخصیت سوشل ورکر حاور سلیم اور پبلک ریلیشن آفیسر سوشل ویلفیئر ملتان ڈویژن محمد نبیل خان نے ان کی آفس میں ملاقات کی۔ اس موقع پر انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی بہت جلد محکمہ سوشل ویلفیئر ملتان کے ادارے ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹر سوشل ویلفیئر ملتان کا کل پاکستان محفل مشاعرے کا اہتمام کیا جائے گا، جس میں کیپٹن ریٹائرڈ SSP کامران عامر خان کو خصوصی شرکت کی دعوت دی جائے گی۔ دوران ملاقات کامران عامر خان نے CCD کے حوالے سے بتایا کہ صوبہ بھر میں جرائم کی روک تھام کے لیے نیا محکمہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ تشکیل دیا گیا ہے، جو مختلف سنگین نوعیت کے مقدمات کی تفتیش کرے گا، جن میں اغوا برائے تاوان، بدتاخوری، ڈکیٹی اور گھروں میں ہونے والی بڑی وارداتیں شامل ہوں گی۔ اس کے علاوہ ڈکیٹی کے دوران قتل، کار ڈکیٹی، آرگنائزڈ گینگ، منشیات فروشی اور ڈکیٹی کے دوران ریپ جیسے سنگین جرائم کی تفتیش بھی اس کے دائرہ کار میں ہوگی۔ یاد رہے حکومت پنجاب اور IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور، ایڈیشنل IG CCD سہیل ظفر چٹھا نے کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے لیے صوبہ پنجاب سے انتہائی پروفیشنل اور منجے ہوئے کرائم فائٹر افسران کا انتخاب کیا ہے، جسے ملتان ریجن میں SSP کیپٹن ریٹائرڈ کامران عامر خان کی تعیناتی کی گئی۔ کامران عامر خان کا شمار پنجاب کے منجے ہوئے انتہائی محنتی اور فرشناس آفیسر میں ہوتا ہے۔ اس سے قبل وہ بطور SSP آپریشنل ملتان بھی خوش اسلوبی سے اپنی خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ کامران عامر خان نے مزید کہا کہ انشاءاللہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ ملتان ریجن نے باقاعدہ اپنی ورکنگ کا آغاز کر دیا ہے۔ CCD ملتان ریجن ملتان جرائم پیشہ افراد کے خوف کی علامت اور شریف شہریوں کے لیے تحفظ کی ضمانت ثابت ہوگا۔ بیورو چیف اظہر تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد اسسٹنٹ کمشنر ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی شجاع آباد سورت مبشر نے ہمراہ چیف آفیسر عمر مختار کے محرم الحرام کی آمد سے قبل تمام لائسنس داران کے ساتھ دفتر میونسپل کمیٹی میں تعارفنگ میٹنگ کا انعقاد کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ محرم الحرام ایک مقدس مہینہ ہے، اسلام نے ہمیں بھائی چارے اور امن کی فضا کو قائم رکھنے پر زور دیا ہے۔ ماہ مقدس میں تمام مسالک ہم آہنگی کو فروغ دیں۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ تمام لائسنس داران اپنی تحریری درخواستیں جمع کروائیں، جہاں کام ہونا ہے جلد از جلد موقع وزٹ کر کے کام شروع کرایا جائے تاکہ بر وقت کام کی تکمیل ہو سکے۔ تمام روڈز پر صفائی کے انتظامات کے علاوہ ہمہ قسم کی تجاوزات ختم کرا دی جائیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ تمام روڈز پر روشنی کے خاطر ہوا انتظامات کرائے جائیں، جس پر تمام لائسنس داران نے اطمینان کا اظہار کیا اور شرکا میٹنگ سے اسسٹنٹ کمشنر کا شکریہ ادا کیا۔ آخر میں ملک کی سلامتی کے لیے دعا کروائی گئی۔ دعا کے ساتھ ہی میٹنگ اختتام پذیر ہوئی۔
ब्यूरो चीफ अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक CTO मुल्तान सरदार मारहूर खान की हदायत पर सिटी ट्रैफिक पुलिस मुल्तान के रीजनल यूनिट की तरफ से मकामी कॉलेज में रोड सेफ्टी सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें DSP ट्रैफिक सलकर कदाफी मोहम्मद कजाफी और इंचार्ज एजुकेशन यूनिट सुहेल अहमद, इंस्पेक्टर अपनी एजुकेशन टीम और ड्राइविंग लाइसेंस टीम के हमरा शरीक हुए। तलबा तालबात को रोड सेफ्टी पर लेक्चर दिया। मोहम्मद कजाफी DSP ने लेक्चर देते हुए दौरान ड्राइविंग हेलमेट, सीट बेल्ट, ड्राइविंग लाइसेंस और लाइन डिसिप्लिन की पासदारी करने की तलकीन की। सुहेल अहमद इंस्पेक्टर ने लापरवाही और गैर मुख्तार ड्राइविंग के नुकसानात बारे बताया। इस मौका पर रोड सेफ्टी कैंप और ड्राइविंग लाइसेंस कैंप का इनेकाद भी किया गया, जहां पर शुरा को ड्राइविंग लाइसेंस के मुतालिक सहूलियात फराहम की गई। प्रोग्राम के अख्ताम पर तलबा में रोड सेफ्टी पम्पलेट्स और किताबचें तकसीम भी की गई। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। हमारे क्राइम रिपोर्टर इफ्तिखार अहमद फरीदी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकपतन रेस्क्यू 1122 की गाड़ी को आग लग गई। आग लगने से गाड़ी जलकर मुकम्मल खाकसर हो गई। रेस्क्यू की टीम आग बुझाने में मसरूफ। गाड़ी में मेडिकल टेक्नीशियन और ड्राइवर मौजूद थे, जिन्होंने भाग कर जान बचाई। वाक़े की इतला मिलते ही रेस्क्यू की टीम ने ऑपरेशन शुरू कर दिया। रेस्क्यू की टीम ने आग बुझाने में मसरूफ है। रेस्क्यू के मुताबिक आग लगने की वजूहात मालूम न हो सकी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।